हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। खुदा यसुम मसीह के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। फेसबुक लाइव से मैं हूँ मेलविन जॉर्ज और जैसा कि आप सबको पता है कि मैं एक नर्स हूँ और कोरोना वायरस और ये पेंडेमिक जो चला है इसमें बहुत सारी मैं ऐसी इंफॉर्मेटिव और साथ साथ अपने व्यूज़ वाली वीडियोस शेयर कर रहा हूँ। तो ऐसे में आजकल एक बहुत बात चली कि जो लॉकडाउन की सूरत हाल है उसमें लोग घरों पर बैठे हैं। तो क्योंकि जो दिहाड़ीदार तबका है वो रोज़ जो कमाई करके अपना गुज़र बसर करते हैं, उनका कोई सैलरी वाला आजकल बहुत ज़्यादा काम ख़त्म हुआ हुआ है। तो ऐसे में बहुत अच्छी अच्छी लोगों ने मुहिम चलाई हैं कि उनको घरों तक राशन, क्योंकि इंसान की ज़रूरत यही है कि इंसान कमाता है इसलिए कि घर पर राशन ला सके और ख़ुद भी अपना पेट पाले और बच्चों का भी पेट पाले, बीवी बच्चे पूरी फैमिली को चला सके। तो ऐसे में जो ये ज़रूरत की चीज़ें हैं राशन की, लोगों में बांटना शुरू किया है। ऐसे में एक फ़लाही इदारा है जो कि सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से है। तो उनके हवाले से एक वीडियो मेरे सामने आई तो मुझे बड़ा दुख हुआ। दुख इसलिए हुआ कि मैं और ऐसे लोग हैं जो कि क्रिश्चियन हैं और सैलानी वेलफेयर में बाकायदा हमारी मेंबरशिप तो नहीं, लेकिन क्योंकि मजहबी लिहाज से हमारा एक अकीदा है कि हम अगर कुछ चैरिटी करते हैं तो किसी को पता ना चले। तो हम ऐसे कोई पर्ची वगैरह नहीं बनवाते या दीगर हम रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते, लेकिन हम सपोर्ट करते हैं, फाइनेंशियली हो या जैसे भी हो हम करते हैं। ये भी बताना नहीं चाहिए था लेकिन अब ज़रूरत पड़ी बताने की। ये इसलिए कि एक ये वाक़या ये हुआ, जो वीडियो हमारे सामने आई वो ये थी कि बहुत सारे लोगों को सैलानी वेलफेयर की तरफ से राशन बांटा जा रहा था कुरंगी नंबर 6 में। तो ऐसे में जो लाइन लगी होती है जब राशन बांट रहे हैं तो उसमें उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन की कि जी इसमें मज़हब के लिहाज से, यानी कि जो ये राशन सिर्फ मुसलमानों के लिए है, क्रिश्चियंस और हिंदूज़ के लिए नहीं है, गैर मुसलमानों के लिए नहीं है। तो इस हवाले से फिर मना करने के साथ साथ उनको डंडे भी मारे और हटाया उनको वहाँ से। तो मुझे बड़ा दुख हुआ कि जब हम क्रिश्चियन लोग ऐसे कोई डोनेशन या कुछ ऐसा फंडिंग करते हैं जो सैलानी वेलफेयर के अंदर जमा हो, तो ऐसे में हम कभी भी ये सोच के नहीं करते कि वो मुस्लिम के लिए हेल्प होगी या क्रिश्चियन के लिए हेल्प होगी या हिंदू के लिए होगी, वो इंसानियत के लिए होगी। कि जो भी जिसको भी ज़रूरत पड़े उस पैसों में से जब भी इंसानियत की ज़रूरत के लिए काम होगा तो वो फंडिंग उस काम में बड़ी अच्छी होगी। लेकिन बड़ा दुख हुआ ये देख कर कि इन्होंने ऐसे हमारे मसीही भाइयों को मारा पीटा और ऐसा गैर इम्तियाज़ी सलूक किया, तो बहुत बुरा लगा। तो इस हवाले से मैं पिछले कुछ दिनों में मैं कोशिश कर रहा था कि उनके जो अहदेदारान हैं उनसे बात भी की जाए, लेकिन कुछ जो लोगों से मेरी बात हुई सैलानी वेलफेयर के, तो उन्होंने एक पॉइंट वाज़ेह किया। मैंने ये बयान किया उनसे, मैंने कहा यार हम लोग ऐसा सपोर्ट भी करते हैं और फाइनेंशियली और हर लिहाज से, हालांकि मैं क्रिश्चियन फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो मेरे ही मसीही भाइयों के साथ ऐसा क्यों हुआ। तो उन्होंने बताया यार ऐसा नहीं है, ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, लेकिन हाँ अगर ज़कात में से हो, यानी कि जो ज़कात का प्रोसेस है उसमें से अगर कोई ऐसी हेल्प वगैरह होती है तो हम फिर वो नहीं करते, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए होती है। लेकिन अगर ये ऐसा उनका कहना था, और अगर जो आजकल जो राशन बांटा जा रहा है उस हवाले से उन्होंने कहा कि ये सब के लिए है, ये इसमें किसी मज़हब का या किसी तबके का वो नहीं है, ये सब के लिए राशन है, जो गरीब है मुस्तहिक है उनके लिए है। तो ऐसे में मैंने कहा ऐसा वाक़या हुआ है और कुरंगी नंबर 6 में उन्होंने मारा है, तो वो कहते नहीं ऐसा हमारी रिपोर्ट में कोई नहीं है, लेकिन अगर हुआ है तो उसके लिए माज़रत भी चाहते हैं। और लेकिन वो ज़्यादा नहीं हो सकते क्योंकि हमारा ये ऐसा रूल ही नहीं है कि हम मज़हब की बुनियाद पे ये राशन बांटें। और ऐसे में एक और मैंने वीडियो शेयर की थी, उसमें यह था कि वो उसका क्राइटेरिया क्या है राशन लेने का। तो वो क्राइटेरिया ऐसा है कि जो गरीब और मुस्तहिक लोग हैं उनके लिए, और
اس کا وہ چیک ان بیلنس ایسا ہے کہ آپ کو ایک راشن کارڈ ملتا ہے، جو کہ جس کو بھی ضرورت ہے راشن کی، وہ سیلانی ویلفیئر کے جو بہادر آباد میں سینٹر ہے وہاں پہ، یا دیگر جو سینٹرز ہیں وہاں پر جا کر وہاں سے آپ اپنی رجسٹریشن کروائیں جن لوگوں کو ضرورت ہے راشن کی. کوئی بھی ایک فیملی کا ممبر، کیونکہ لاک ڈاؤن میں تو زیادہ لوگ نہیں جا سکتے، تو آپ کوئی بھی ایک ممبر جائیں وہاں پہ، اور آپ کو وہاں پہ راشن کا کارڈ ملے گا. نیلم کالونی میں اکثر سیلانی والے آتے ہیں وہاں پہ، یا کراچی میں وہ آپ کو بتا دیں گے کہاں کہاں یہ راشن بانٹا جا رہا ہے، تو آپ وہاں پہ جا کے لائن میں لگ کر اور وہ راشن آپ لے سکتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ کار ہے. تو باقی ہم بھی سپورٹ کرتے رہیں گے سیلانی ویلفیئر کو، اور دیگر جو مسیحی بہن بھائی ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ سیلانی ویلفیئر کو سپورٹ کرتے رہیں. اور ایسے میں ہاں، اگر سیلانی ویلفیئر کے کوئی نمائندے میری بات سن رہے ہیں تو ان سے میری گزارش ہے کہ کہیں پر اگر ایسا غیر امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے مسیحیوں کے ساتھ یا ہندوؤں کے ساتھ یا اور، تو برائے کرم اس کو روکیں، کیونکہ آپ کے جو ٹرسٹ ہیں، آپ کے جو ویلفیئرز ہیں، بہت ساری ڈونیشن اس میں مسیحی برادری کی بھی آتی ہے، ہندوؤں کی بھی آتی ہے. اور خدا کا شکر ہے کہ ہم بڑے اچھے جذبے کے ساتھ آپ کو سپورٹ کرم. آپ اس کا نوٹس لیں، اور اگر کہیں ایسا ہو رہا ہے تو اس کو آپ روکیں، اور اگر یہ غلط ہے تو پلیز اس کو بھی کنفرم کریں، تاکہ ہماری برادری میں جو دکھ کا عالم ہے اس ویڈیو کو لے کر یا اس واقعے کو لے کر وہ ختم ہو سکے. اور ایسے میں اس بات ہے بڑی اچھی خاص میں شیئر کرنا چاہوں گا کہ ضرورت کی گھڑی میں ایک اور ویلفیئر ٹرسٹ ہے JDC کے نام سے، آج کل بہت سارا وہ انسانیت کے حوالے سے بہت اچھی ویلفیئر ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. تو JDC ٹرسٹ میں انہوں نے جب اس واقعے کے بارے میں سنا تو ان کو بھی بڑا دکھ ہوا. وہ بھی ایک مسلم ادارہ ہے جو لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے. تو ایک کرسمس اور عیدوں کے دنوں میں یا جو رمضان کے دنوں میں جتنی بھی عیدیں پاکستان، جتنے بھی تہوار آتے ہیں، ہمارے بہت سارے کرسچن جو چرچز ہیں ان کی طرف سے مسلمس کے لیے تحائف اور بچوں کے لیے دیگر کسی بھی مذہب یا نسل کے ہوں ان سب کے کرسچن چرچز کی طرف سے یا پادری صاحبان کی طرف سے، فادرز کی طرف سے بہت اچھے تحائف اور مالی معاونت بھی کی جاتی ہے، تو ان کی امداد کی جاتی ہے. تو ایسے میں والوں کو یہ یہ سب ہیلپ یاد تھی، تو انہوں نے اس ضرورت گھڑی میں جب پتہ چلا کہ کرسچنس کو مارا پیٹا گیا ہے اور ان کو راشن نہیں دیا گیا، تو 2-3 گاڑیاں بھر کے جو ٹرک ہیں ان کے راشن کے، وہ ادھر ٹرینٹی چرچ ہو گیا یا دیگر بہت سارے علاقوں میں اور چرچز میں انہوں نے راشن بانٹا ہے. اور بڑی خوشی ہوئی، تو میں ان کا شکر گزار ہوں کہ JDC والوں نے ہیلپ کی لوگوں کی جو ہمارے مسیحی بہن بھائی ہیں ان کے لیے. خدا کرے خدا آپ سب کو برکت دے، اور جو آپ سب کا بہت شکریہ. اور برائے کرم اس چیز کی کریں کہ اگر یہ جو مذہبی لحاظ سے راشن بانٹا جا رہا ہے وہ ہو رہا ہے تو پلیز اس کو روکیں. اور ایسا نہ ہو کہ کل کو کوئی ڈونیشن کرنا چاہے تو فار ایگزامپل کوئی 100 روپیہ اگر چندہ باکس میں ڈال رہا ہے تو اس پر وہ ساتھ میں پرچی لگا دیجیے، یہ 100 روپیہ مسلم کے لیے، یہ 100 روپیہ کرسچن کے لیے، یہ 100 روپیہ ہندو کے لیے. تو اگر ایسا ہونے لگ گیا تو وہ پھر بہت افسوسناک بات ہوگی. تو برائے کرم اس پر غور کریں اور سب کے لیے دعا کریں، اور زیادہ سے زیادہ گھروں میں رہیں، غیر ضروری طریقے سے گھروں سے باہر نہ نکلیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور آپ سب کے وسیلے سے دوسرے دیگر لوگوں کو برکات ملیں. یسوع مسیح کے نام سے آمین.